इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सबसे पहले तो शौकत तरीन आपको, आपकी सारी टीम को, जिन्होंने बड़ी मेहनत से ये आज प्रोग्राम को यहाँ तक पहुँचाया कि आज हम इसकी लॉन्च कर रहे हैं। मैं आप सबको ख़ास तौर पे खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि असल में ये हमें 74 साल पहले ये प्रोग्राम शुरू करना चाहिए था। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हमने एक बड़ी 74 साल पहले बहुत बड़ी गलती की, और मैं आपको बताता हूँ गलती क्या है। हम ये समझते थे कि एक वक्त पे हमारा मुल्क खुशहाल हो जाए, हमारे पास इतना पैसा आ जाए, उसके बाद हम फिर एक पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाए। और ये जो सोच है ना कि पहले पैसा इकट्ठा होगा, पहले मुल्क में सरप्लस होगा, हमारे पास पैसा होगा, फिर वो हम गरीबों की तरफ लगाएंगे, मैं ये समझता हूं कि फंडामेंटली गलत फैसले थे। देखिए, मदीना की रियासत की मैं क्यों बात करता हूं, क्योंकि वो दुनिया की तारीख का सबसे कामयाब मॉडल था, और मॉडल की कामयाबी होती है जो उसके रिजल्ट्स देते हैं। तो वो जो फिनोमेना हुआ था मदीना की रियासत के बाद, ये एक तारीख का हिस्सा है, ये कोई फैंटेसी नहीं है या ये कोई मिथोलॉजी नहीं है, ये फैक्ट्स और फिगर्स हैं, हिस्टोरिकल, कि एक सिविलाइजेशन जिसकी हैसियत नहीं थी वो एकदम राइज किया और उसने दुनिया की इमामत की, और 1000 साल तक दुनिया का प्रीमियर सिविलाइजेशन रहा। तो मदीना की रियासत क्यों अल्लाह हमें कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलो, उनकी शरिया पे चलो, क्यों कहता है? हमारी बेहतरी के लिए कहता है। यह हमें गलत फहमी है कि हम अल्लाह को कोई फायदा पहुंचा सकते हैं। तो वो इसलिए हमें कहता है कि अगर आप उनके कैरेक्टर को फॉलो करेंगे तो कि इंसान का कैरेक्टर ऊपर चला जाएगा और वो एक अजीम इंसान बन जाएगा, और अगर आप उनकी जो उन्होंने रियासत बनाई थी उसके असूलों पे चलेंगे, आपकी रियासत उठ जाएगी। मेरा ये ईमान है कि जो मदीना की रियासत में तो हुआ था, पहले उन्होंने फलाही रियासत बनाई थी, फिर खुशहाली आई थी। ये बिल्कुल गलत हमें ख्याल है कि जो पहले पैसा आया था और फिर उन्होंने सारा निचले तबके को, जो पहली दुनिया की तारीख की एक वेलफेयर स्टेट बनी थी, वो वेलफेयर स्टेट पहले बनी थी, फिर खुशहाली आई थी। क्योंकि अल्लाह की बरकत आती है, जो हम अल्लाह में मानते हैं उसकी बरकत आती है, उसकी जब वो खुश होता है कि आप उसकी इंसानियत के लिए कुछ करते हैं, तो ऊपर से फिर वो आपकी मदद करता है। क्योंकि इसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है कि देखते देखते दो सुपर पावर्स के बीच में एक कौम जिसकी हैसियत ही कुछ नहीं थी और डिवाइडेड थी ट्राइब्स के अंदर, वो एकदम उठ गई और दोनों सुपर पावर्स उसके सामने कोलैप्स कर गया और वो दुनिया की टॉप सिविलाइजेशन बन गया। तो उसमें सबसे बड़ी चीज है इंसानियत। जिस कौम में इंसानियत होती है, अल्लाह की बरकत आती है उसके ऊपर, और साथ साथ उसके इंसाफ। ये दोनों अल्लाह के हुक्म है, इंसाफ और इंसानियत। ये बेसिस है एक सिविलाइजेशन का। अब आप दो कौमें देख लें, एक ही जितनी आबादी दोनों की, एक तरफ हिंदुस्तान, दूसरी तरफ चाइना। 35 साल पहले देख लें, 40 साल पहले तकरीबन एक ही साथ थे दोनों। आप उनके सोशल इंडिकेटर्स देख लें, तकरीबन साथ साथ थे वो। आज चाइना आसमान पे पहुंच गया है और हिंदुस्तान में वही एक जजीरा है बहुत अमीर लोगों का, और नीचे गुर्बत है। चाइना ने वो जो हम चाहते हैं, चाइना ने वो असल में मदीना का मॉडल फॉलो किया। उन्होंने नीचे से तबके को ऊपर उठाया, और हम चाइना जब गया तो उन्होंने बकायदा बताया क्या स्टेप्स लिए गए कि उन्होंने अपने निचली तबके को किस तरह ऊपर उठाया, कैसे पॉवर्टी एलिविएशन में किया, और फिर कैसे उन्होंने उन लोगों को बकायदा प्रोग्राम्स बना के 10 साल, 15 साल, 20 साल के प्रोग्राम्स बना के उन्होंने अपने निचले तबके को ऊपर उठाया, और वो चीज की जो दुनिया की तारीख में कभी किसी ने नहीं की। यानी जिन नंबर्स में उन्होंने लोगों से गुर्बत से निकाला, और फिर अभी शी जिनपिंग ने अनाउंस किया कि हमने एक्सट्रीम पॉवर्टी खत्म कर दी है।
تو آپ وہی دیکھ لیں کہ ہندوستان آج کدھر ہے اور وہ چائنا کدھر پہنچ گیا. سو ہمارا جو فنڈامنٹل پرنسپلز ہم نے اس قوم میں جو ہمیں اڈاپٹ کرنے چاہیے تھے، جب ہم نے ایک بہت بڑا، ہمارے فاؤنڈنگ فادرز نے کہا کہ یہ مثالی اسلامی فلاحی ریاست بنے گی، یہ جو فیصلہ تھا اس کے اوپر کبھی عمل ہی نہیں ہوا اور ایک ایلیٹسٹ سسٹم بن گیا. جو آپ اور چیزیں چھوڑ دیں، تعلیم کا نظام لے لیں، یہ کتنی بڑی ایک ملک کی بدقسمتی ہے کہ ایک چھوٹے سے طبقے کو آپ انگلش میڈیم پڑھا دیں اور نوکریاں ان کو دلوا دیں، باقی جو آپ کی عوام ہے وہ بیچاری اوپر ہی نہیں آ سکتی. ایجوکیشن اپارٹھائڈ، کیا آپ ایک طبقے کے لیے ایک تعلیم، دوسروں کے لیے نیچے، اور پھر ایک دینی مدرسے چل رہے ہیں. کبھی کسی نے کوشش نہیں کی اس کو سنتھسائز کرنے کے لیے کہ ایک ملک ہے، ایک قوم ہے، اس کا کورس سلیبس تو ایک ہو، لیکن کیونکہ ہماری طرح کی ایلیٹ فائدہ اٹھا رہی تھی اس سے، ہمارے بچوں کو اچھی نوکریاں مل رہی تھی، ہمیں کوئی انسینٹو نہیں تھا کہ چینج کریں سسٹم. کیونکہ نیچے جو، اور پھر نیچے سے جو اوپر آتا تھا، جو لوگ اردو میڈیم سے پڑھ کے ایونچولی اپنی زندگی بہتر کر لی، وہ اپنے بچے انگلش میڈیم میں بھیج دیتے تھے. ان کو بھی جب وہ پارلیمنٹ میں بھی آ جاتے تھے، وہ ادھر پہنچ جاتے تھے جدھر وہ فیصلے کر سکتے تھے، تب بھی انہوں نے وہ سسٹم نہیں چینج کیا، کیونکہ وہ پھر بینیفیشری بن گئے اس ایلیٹس سسٹم کے. اور اس لیے میں شفقت آپ کو خاص طور پہ یہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جو پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے اب یہ بڑا مشکل اٹیمپٹ کیا چینج کرنے کا یہ سسٹم، کہ ہم نے ایک کورس سلیبس ایک بنایا، اور کتنی آوازیں آ رہی ہیں اس کو آبجیکٹ کرنے کے لیے. شرم نہیں آتی ان لوگوں کو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ناانصافی کا سسٹم ہے، اس کے بعد بھی کامنٹ کر رہے ہیں جی پیچھے لے کے جا رہے ہیں لوگوں کو. یعنی کہ سمجھ نہیں آئے کہ پیچھے کیسے جا رہے ہیں. اگر آپ ساروں کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے کہ وہ بھی انگریزی سیکھیں تو پیچھے کیسے جا رہے ہیں. دوسری چیز جو شوکت نے بات کی کہ ہمارا جو سسٹم بن چکا ہے وہ سارا ایلیٹ کے لیے بن چکا ہے. قرضے ہیں تو پیسے والے لوگوں کے لیے، گھر بنائیں گے تو پیسے والے لوگوں میں ہونی چاہیے، تعلیم پیسے والے، انصاف کا نظام صرف پیسے والے لوگوں کے لیے. غریب آدمی اور ایک طاقتور کا مقابلہ ہو جائے عدالت میں، وہ کبھی غریب جیت ہی نہیں سکتا، اس کو انصاف ہی نہیں مل سکتا. سو سارا سسٹم کیٹر کرتا ہے چھوٹے سے لوگوں کو. یہ کبھی معاشرہ اوپر نہیں جا سکتا جب تک ہم فنڈامنٹلی ہمارا مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہوتا، معاشرہ اوپر نہیں جا سکتا. میں بڑا سوچتا تھا کہ 1700 میں 1700 میں ہندوستان کا جو جی ڈی پی تھا وہ 24% تھا دنیا کا. تو میں سوچتا تھا کہ یہ کیسے پیچھے رہ گیا. تو ایک برنیئر ہے جو 1650s میں جو شاہ جہان کے کورٹ میں جاتا ہے اور وہ فزیشین بن جاتا ہے وہاں. تو اس کی ڈائریز ہیں کہ وہ کورٹ کی لائف کیا تھی. تو اس میں بڑی زبردست انسائٹ ملتی ہے کہ ہم کیوں پیچھے چلے گئے. اس وقت سپر پاور تھے مغل، دنیا کی سپر پاور مانے جاتے تھے وہ. تو وہ جب وہ ڈسکرائب کرتا ہے وہاں کی دنیا، اور پھر وہ کمپیئر کرتا ہے کہ فرانس میں کیا ہو رہا ہے اور وہ فرانس میں کیا حالات تھے اور ادھر کیا حالات تھے ہندوستان میں. تو پہلے تو وہ بادشاہ کا بتاتا ہے کہ اس کے پاس جس طرح کے جو وسائل تھے، پیسے تھے، ہیرے، جیولری، سب کچھ، کہتا وہ مقابلہ ہی نہیں کر سکتا تھا فرانس سے، ان کا بادشاہ. یعنی جس طرح کی وہ امیری تھی، اس کے بادشاہ، مغل بادشاہ، پھر اس کے پرنسز تھے، پھر ان کا سارا. لیکن اس نے جو اصل بات کی، اس نے کہا جب میں دلی میں جاتا تھا اور میں اس کو کمپیئر کرتا تھا پیرس سے، تو پیرس میں جب آپ سڑک پہ پھرتے تھے تو 7 ایسے لوگ ہوتے تھے جن کے کپڑے اچھے ہوتے تھے، اور 3 ہوتے تھے جو کہ غریب ہوتے تھے. لیکن کہتا جب میں دلی کی سڑک میں پھرتا تھا تو 6 ایسے لوگ ہوتے تھے جن کے کپڑے پھٹے ہوئے اور جو غریب ہوتے تھے، اور صرف 3 یا 4 ہوتے تھے جن کے اچھے کپڑے تھے. تو بیسکلی جب ایک انیکوالٹی ہوتی ہے سوسائٹی میں، یہ بیسز ہوتا ہے اس کا نیچے جانے کا. کوئی بھی معاشرہ نہیں کامیاب ہو سکتا جدھر ایک امیروں
अमीरों का एक जजीरे हो और गरीबों का समंदर हो, कोई माशरा नहीं कामयाब हो सकता। तो हमारी क्या कोशिश है, वो अपना जरा माइंड सेट और मुल्क की प्रायोरिटीज चेंज करें कि ये जो नीचे तबका है, जिसके लिए ना हम आपको पता है कोई घर ही बेचारे नहीं बना सकते, कोई सिस्टम ही नहीं था लोन देने का। गरीबों को तो छोड़ें, जो हमारी प्रोफेशनल क्लासेस हैं, गरीब जो हमारे लोअर मिडिल क्लासेस हैं, जो मिडिल क्लासेस हैं, वो भी घर नहीं बना। कैश है तो घर बनाओ, या कोई सिस्टम ही नहीं था हाउस फाइनेंसिंग का। और फिर जब हमने ये किया और बड़ी मुश्किलों से, बड़ी देर लगी रुकावटें दूर करते करते कि क्यों नहीं फाइनेंस जा रहा नीचे, तो हमने फिर रियलाइज किया फाइनली जब तैयार भी हो गया सिस्टम, हमने कानून भी वो फोक्लोजर लॉ का जो कानून था वो जो फंसा हुआ था बड़ी देर से, वो भी किसी ने कोशिश की कि उसको वो स्टे ऑर्डर खत्म करने के लिए। तो जब हो भी गया, फिर भी जो हमारे बैंक्स थे उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर ही, उनकी ट्रेनिंग ही नहीं थी छोटे लोगों को कर्जे देने के लिए, तो वो छोटे लोगों को कर्जे नहीं मिलते थे। हमने फिर जब रिव्यू करते थे तो इसलिए ये बड़ा जबरदस्त आइडिया, और शौकत तरीन आपकी इसलिए क्योंकि बैंकिंग में आपका एक्सपीरियंस था, तो इसलिए फिर ये जो माइक्रो फाइनेंस की तरफ आए, और जिस तरह कुव्वत का बड़ा जबरदस्त उनकी तजर्बा और एक्सपीरियंस है, तो बजाय हमने रियलाइज किया कि बैंक्स जब तक सीखेंगे छोटे लोगों को कर्जे देने में, तब तक तो हमारे 5 साल भी पूरे हो जाएंगे। तब हमने फिर सोचा कि हम माइक्रो फाइनेंस कंपनीज को लेके आए, जो शौकत तरीन का आइडिया था। और अब इंशाअल्लाह ये जो कामयाब पाकिस्तान है, ये एक लैंडमार्क पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा प्रोग्राम ये शुरू कर रहे हैं हम, जो मैं समझता हूं कि खैर कामयाबी तो अल्लाह देता है, कोशिश इंसान की है, कि मैं ये समझता हूं कि जब आप उस तरफ लग जाएं जिधर आम आदमी की जिंदगी आप बेहतर करें, जिधर गरीब आदमी की दुआएं लगें, तो उसी माशरे में अल्लाह की बरकत आती है। मैं सिर्फ अपना तजर्बा आपको शौकत खानम का बता दूं कि हमने जब मेरा सिर्फ शौकत खानम बनाने का सिर्फ मकसद एक था कि गरीब आदमी छोड़े 95% 90% पाकिस्तानी कैंसर का इलाज नहीं करवा सकते, क्योंकि सबसे महंगा इलाज है। तो वो मैंने तब सोचा कि गरीब आदमी, अगर हम पैसे वाले लोगों के लिए इतना महंगा इलाज है तो गरीब आदमी के लिए तो इम्पॉसिबल है। तो शौकत खानम का बेसिस वो था। अब ये सोचें कि जब वो हॉस्पिटल बना तो हमें सब ने कहा कि गरीब का एक पहले ही बड़ा मुश्किल होता है, कैंसर हॉस्पिटल के जो एक्सपेंसेस जो चलाना, उसका रनिंग कॉस्ट सबसे ज्यादा होते हैं। तो अगर आप गरीब का मुफ्त इलाज करेंगे तो हॉस्पिटल चलेगा ही नहीं। तो हमारे जो बाहर से भी एडवाइस, अपने बाहर से एडमिनिस्ट्रेटर मंगवाया, उसने भी ये कहा कि अगर आपने 5% से ज्यादा लोगों का मुफ्त इलाज किया, बंद हो जाएगा हॉस्पिटल। और वो फिर हॉस्पिटल ने मेरा ये जो ईमान पक्का किया कि जब आप गरीब के लिए, और हम खड़े रहे, हमने वही किया कि 70% का मुफ्त इलाज होगा। तो ये दुनिया में कोई एक प्राइवेट कैंसर हॉस्पिटल नहीं जो 70% मरीजों का मुफ्त इलाज करता है, कोई नहीं है दुनिया में ऐसा। और जब हमने किया तो जो ये मैं सिर्फ आपको फिगर देना चाहता हूं कि जो 70 करोड़ में हॉस्पिटल बनता है, वो आज गरीबों का 9 अरब रुपए का मुफ्त इलाज होता है हर साल, 9 अरब रुपए का। लेकिन हर साल पिछले साल से ज्यादा पैसा आ जाता है। यानी यही कौम पैसे देती है। जो 70 करोड़ का हॉस्पिटल था, जिसने कहा चलेगा ही नहीं अगर आपने 5% से ज्यादा किया, वहां 70 से भी 75% का मुफ्त इलाज होता है। लेकिन हर साल पिछले साल से पैसा ज्यादा आता है। तो अगर मैं ये कहूं कि मैं कोई दुनिया का मार्केटिंग जीनियस हूं कि ये मैं किधर से पैसे लिया, ये नहीं है। ये अल्लाह की बरकत आती है। गरीब की वो आवाज सुनता है, उसकी तकलीफ में उसकी दुआएं सुनता है। और ये हमने फंडामेंटल गलती की है पाकिस्तान में। हमने ये कभी सोचा ही नहीं कि वो जो लोग, जो नीचे तबका पीछे रह गया है, उसके लिए हमने क्या करना है। हमारी सारी सोसाइटी केटर नहीं करती उन लोगों के लिए। हमारी ये मुल्क में सबसे ज्यादा जेनरोसिटी है। ये सबसे ज्यादा खैरात देता है मुल्क, लोग देते हैं। लेकिन गवर्नमेंट जिसको लीड करना चाहिए था,
وہ سارے سسٹمز ہی بن چکے ہیں ایلیٹ کے لیے. سب کچھ پاکستان میں ہمارا سارا سسٹم صرف ایک چھوٹے سے ایلیٹ کو کیٹر کرتا ہے. اور جب آپ یہ چینج لے کے آتے ہیں تو بڑی ریزسٹنس آ جاتی ہے اس کے اوپر. تو یہ بات تو سرپرائز نہیں ہوں کہ انہوں نے بڑا کہا آپ کو کہ جی یہ نہیں ہو سکتا. ہمیشہ جب آپ یہ چیز کریں گے تو لوگ کہیں گے یہ نہیں ہو سکتا. یہ انشاءاللہ یہ بڑی محنت سے آپ تک یہاں پہنچے ہیں. انشاءاللہ یہ کامیابی سے چلے گا. آپ کو پرابلمز آئیں گے. آپ کے پاس پوری ایک کمیٹی مانیٹرنگ کرنے کے لیے بیٹھی ہونی چاہیے جو کانسٹنٹلی ایویلویٹ کرے کہ کس طرح کے پرابلمز آ رہے ہیں. پرابلمز آئیں گے آپ کو, لیکن آپ کو اس میں بہت اللہ کی برکت آئے گی جس کی وجہ سے یہ کامیاب ہوگا. میں صرف یہ کہہ دوں کہ اس وقت جب لوگوں کو مشکل ہے اور مہنگائی کی وجہ سے ہمیں پتہ ہے کہ نیچے لوگوں کو تکلیف ہے, لیکن میں لوگوں کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ اپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ نچلے طبقے کو ہماری تکلیف نہ ہو اس ٹائم پہ جب کہ چیزیں مہنگی ہیں. تو میں صرف یہ بتا دوں کہ دنیا میں تیل کی قیمت پچھلے چند مہینوں میں 100% بڑھی ہے. پاکستان میں ہم نے صرف 22% بڑھائی ہے. اس وقت پاکستان سوائے وہ ملک جو 19 ملک ہیں جدھر تیل خود اسی یعنی جو ادھر سے تیل نکلتا ہے جن کو امپورٹ نہیں کرنا پڑتا, سوائے ان کے علاوہ پاکستان میں اس وقت سب سے کم قیمت پہ ہم ڈیزل اور پیٹرول بیچ رہے ہیں کیونکہ ہم نے صرف 22% بڑھائے ہیں. گندم 37% دنیا میں اس کی قیمت بڑھی ہے. یہ جو سارا کرنچ آیا ہے کووڈ کی وجہ سے دنیا میں جب سپلائی لائنز افیکٹ ہوئی ہیں تو اس وقت 37%. پاکستان میں ہم نے صرف 12% بڑھائی ہے. چینی دنیا میں 40% اس کی قیمت اوپر گئی ہے. پاکستان میں ہم نے صرف 21% بڑھائی ہے. اور یہ وہ ملک جو کہ پہلے ہمیں کافی پریشر ہمارے اوپر فسکل ڈیفیسٹ کے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جو ملک میں ہمارے ڈیفیسٹس ہیں اور جو قرضے چڑھے ہوئے ہیں, اس کے باوجود ہم نے اپنی طرف سے پورے کم سے کم امپیکٹ ڈالا ہے نچلے لوگوں کے اوپر. میں صرف آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم نے سیلز ٹیکس اور پیٹرولیم کی جو لیوی ہے اگر ہم اس کو نیچے نہ لے کے آتے, کیونکہ ہمارا اس لیے سستا ہے ہمارا کیونکہ ہم نے سیلز ٹیکس بھی پورا نیچے لے آئے پیٹرول پہ اور ڈیزل پہ, اور لیوی بھی نیچے لے آئے ہیں. اگر ہم یہ نہ نیچے لے کے آتے تو ایک سال میں گورنمنٹ کو 400 ارب روپے کا فائدہ تھا. تو ہم نے یہ نیچے لا کے, جو ہندوستان میں اس وقت دگنا ہے ہمارے سے پیٹرول اور ڈیزل, تو وہ کیوں دگنا ہے؟ کیونکہ انہوں نے اپنی لیویز نہیں کم کی. تو ہمیں ایک سال میں 400 ارب روپے کا ہمیں نقصان کیا صرف تاکہ لوگوں کے اوپر بوجھ نہ پڑے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑا ظاہر ہے لوگوں کو تکلیف ہے کہ قیمتیں بڑھ گئی, ہمیں پتہ سب کو, لیکن ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ نچلے طبقے کے اوپر کم سے کم امپیکٹ جائے. اور انشاءاللہ اب آنے والے دنوں میں ہم احساس کا اپنا ٹارگیٹڈ سبسڈیز کا پروگرام لے کے آ رہے ہیں, اور اس سے ہم نچلے ہاؤس ہولڈز کو 40% نچلے ہاؤس ہولڈز کو ڈائریکٹ سبسڈی دیں گے ان کو یہی کموڈیٹیز گندم کے اوپر اور آٹے کے اوپر اور چینی کے اوپر, اور یہ جو گھی دنیا کے اندر جو ہم امپورٹ کرتے ہیں تقریباً ہمارا 75% امپورٹ ہوتا ہے. جو پام آئل کی قیمت وہ تقریباً 80% بڑھ گئی ہے. تو وہ جو اگر یہاں اوپر گیا تو کیونکہ ہم امپورٹ کرتے, بیسکلی امپورٹڈ انفلیشن ہے. 40 لاکھ ٹن ہم نے پچھلے سال گندم امپورٹ کی ہے. تو امپورٹڈ انفلیشن کی وجہ سے اس وقت مہنگائی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو ہم ٹارگیٹڈ سبسڈی سے ڈیل کریں گے, دوسرا آنے والے دنوں میں یہ جب سپلائی کا یہ جو پرابلمز کم ہوں گے تو انشاءاللہ کموڈیٹی کی قیمت دنیا میں جب نیچے آئیں گی تو پھر بھی ہمارے ملک میں بھی نیچے آ جائیں گی. پھر سے میں آپ سب کو شوکت, آپ کی ساری ٹیم کو, جتنے بھی آپ نے یہ جو کنسلٹیشنز کر کے یہاں تک پہنچے ہیں, میں ان سب کو آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں. شکریہ.